बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। फर्स्ट ईयर उर्दू ख्वाजा मीर दर्द की गज़ल की तशरीह के साथ नॉलेज विद कलंदर की जानिब से खुश आमदीद। बच्चों, आज हम ख्वाजा मीर दर्द की जो गज़ल है इसकी तशरीह करेंगे। मैं एक बार फिर बता दूं, सबसे पहले हम इन अशआर को समझेंगे, इनका मतलब समझेंगे और उसके बाद हम इनकी तशरीह बनाएंगे। बच्चों, अगर आपको इन अशआर का मतलब आ जाए, मतलब समझ में आ जाए, तो आप खुद से भी तशरीह बना सकते हैं। आपके पास किसी टीचर के नोट्स वगैरह हों, आप उनमें से पॉइंट्स पिक कर लें और ख़ुद से आप तशरीह बना सकते हैं। जो माइंड में आए आप लिख सकते हैं, लेकिन शेर का मतलब आपको आना चाहिए पहले से। तो चले हम स्टार्ट करते हैं। कत्ल आशिक किसी माशिक से कुछ दूर ना था। कत्ल आशिक किसी माशूक से कुछ दूर न था, पर तेरे अहद के आगे तो ये दस्तूर न था। रात मजलिस में तेरे हुस्न के शोले की कसम, रात मजलिस में तेरे हुस्न के शोले के हुजूर, शमा के मुंह पे जो देखा तो कहीं नूर न था। अब हम सबसे पहले मुश्किल अल्फाज के मायने देखेंगे। कत्ल आशिक, कत्ल किल कर देना, ठीक है। आशिक मतलब इश्क करने वाला, मुहिब। माशूक जिससे इश्क किया जाए, यानी हम एक और लफ्ज़ इसमें इस्तेमाल करते हैं, महबूब। आशिक महबूब को चाहने वाला। कत्ल आशिक, आशिक को कत्ल कर देना किसी महबूब से कुछ दूर ना था। कुछ दूर ना था मतलब मुश्किल, कुछ मुश्किल नहीं था। यानी ये काम मुझसे कुछ दूर ना था, तो ये काम मेरे लिए कुछ मुश्किल ना था। मतलब क्या हो गया कि किसी आशिक को कत्ल कर देना किसी माशूक के लिए कुछ, या किसी महबूब के लिए अपने आशिक को कत्ल कर देना कुछ मुश्किल नहीं था। पर तेरे अहद, तेरे अहद मतलब ज़माना। लेकिन अब वो अपने महबूब को कह रहा है, पर तेरे अहद, तुम्हारे ज़माने से पहले, पर तेरे अहद के आगे, आगे आगे यानी पहले, पर तेरे अहद के आगे यानी आपके ज़माने से पहले तो ये दस्तूर रहा था। दस्तूर मतलब रिवाज, यानी आपके ज़माने से पहले ऐसा कोई रिवाज ना था कि माशूक अपने आशिक को कत्ल कर दे। अब मैं आपको मतलब समझाता हूँ। इस कत्ल का ये मतलब नहीं है कि उसको मार देना, किल कर देना। देखिए, आशिक जो होता है उसको दिल करता है कि मैं हर वक्त अपने महबूब को देखता रहूं, अपने महबूब का दीदार करता रहूं। महबूब का दीदार उसके लिए ऑक्सीजन होता है। और जो माशूक है, जो महबूब है, वो इतना संगदिल होता है कि आशिक को अपना दीदार नहीं करवाता। तो जब आशिक को दीदार नहीं मिलेगा, आशिक को ऑक्सीजन नहीं मिलेगी, तो वो एक लिहाज से मर जाएगा, किसी काम का नहीं रहेगा। तो वो यहाँ पे शायर यही कह रहा है कि ऐ मेरे महबूब, तू मुझे अपना दीदार नहीं करवाता तो तू मुझे कत्ल कर रहा है। तो एक शायर कह रहा है कि पहले, पहले ठीक है से कुछ दूर न था कि जितने भी हिस्ट्री आई है आशाक की, उसमें हर महबूब के लिए ये पॉसिबल था कि वो अपने आशिक को अपना दीदार ना करवाए, वो उसको ख़त्म कर दी, उसकी ज़िंदगी को ख़त्म कर दे। ठीक है, सबके लिए मुमकिन था, कुछ मुश्किल नहीं था। पर तेरे अहद के आगे, लेकिन आपसे पहले ऐसा कोई रिवाज नहीं था। पहले जो महबूब होते थे, वो जब देखते थे कि उनका आशिक उनके दरवाजे पे बार बार चक्कर लगा रहा है, तो वो अपना दीदार करवा देते थे। लेकिन ए मेरे महबूब, तू इतना जालिम है, तू इतना जालिम है कि तू तो दीदार करवा रहा ही नहीं है और तूने मुझे कत्ल कर दिया। अब दूसरा शेर है, रात मजलिस। मजलिस महफिल या फंक्शन, ठीक है, कोई महफिल हो गया या कोई फंक्शन हो गया, शादी मादी का फंक्शन कोई भी हो गया। रात महफिल में तेरे हुस्न, हुस्न हुस्न के शोले के हजूर। हुस्न का शोला यानी खूबसूरती। कि रात जब महफिल सजी हुई थी, फंक्शन हो रहा था और तू वहाँ से आया, तो जो तेरी खूबसूरती थी वो इतनी ज़्यादा खूबसूरती थी, शमा के मुंह पे। शमा कहते हैं मोमबत्ती को, मोमबत्ती को या चराग को। अब तो एनर्जी सेवर बल्ब होते हैं,
تو کہتا ہے شمع کے منہ پہ جو دیکھا تو کہیں نور نہ کہ رات کو جیسے ہی میرا محبوب میک اپ شیک اپ کر کے خوبصورت سا ہو کے کریمیں شریمیں لگا کے محفل میں آیا، اور جب ویسے ہی میرا محبوب محفل میں آیا تو میں نے چراغ کی طرف دیکھا، محفل میں چراغ جلا ہوا تھا، تو پہلے تو چراغ روشنی کر رہا تھا، جب میرا محبوب آیا تو اس کے چہرے سے اتنی روشنی تھی کہ چراغ کی تو روشنی ہے وہ ختم ہو گئی۔ تو یہ ان دو اشعار کا مفہوم تھا۔ اب ہم ان دو اشعار کی تشریح آپ کو دکھاتے ہیں اور اس کے بعد اگلے اشعار کی طرف جاتے ہیں۔ قتل عاشق کسی معشوق سے کچھ دور نہ تھا، پر تیرے عہد کے آگے تو یہ دستور نہ تھا۔ اس شعر میں درد روایتی محبوب کی بے دردی اور صفاقی کا ذکر کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ اپنے عاشق کو قتل کر ڈالنا کسی بھی معشوق کے لیے کوئی مشکل کام نہیں تھا، لیکن اس نے ایسا کیا نہیں ہے۔ مگر اے میرے محبوب، یہ رسم بد تجھ سے شروع ہو گئی ہے، تو نے مجھے محبت میں دکھ دے دے کر مار ہی ڈالا، ورنہ اس سے پہلے یہ بات کبھی سننے میں نہیں آئی تھی کہ کسی محبوب نے عاشق کو اتنے دکھ دیے ہوں۔ کوئی بھی محبوب تجھ جیسا سنگ دل اور ظالم نہیں ہوتا، لیکن تم نے ایک انوکھا طرز ستم ایجاد کیا ہے اور میرے ارمانوں کا خون کر دیا ہے۔ رات محفل میں تیرے حسن کے شعلے کے حضور، شمع کے منہ پہ جو دیکھا تو کہیں نہ تھا۔ درد اس شعر میں اپنے محبوب کے حسن کی تعریف میں انتہائی مبالغہ کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ رات محفل میں شمع روشن تھی، مگر جب میرا محبوب اس محفل میں آیا تو شمع کی روشنی میرے محبوب کے حسن کے سامنے ماند ہو کر رہ گئی۔ اس شعر میں شاعر محبوب کے چہرے کو شمع کے نور سے بھی زیادہ روشن قرار دے رہے ہیں کہ جیسے جب چاند نکلتا ہے تو اس کی روشنی میں ستارے ماند پڑ جاتے ہیں، اسی طرح میرے محبوب کے حسن کی تابانیوں کے سامنے ہر چیز کی خوبصورتی گم ہو کر رہ گئی ہے۔ ذکر میرا ہی وہ کرتا تھا صریحاً لیکن، ذکر میرا ہی وہ کرتا تھا صریحاً لیکن، میں جو پہنچا تو کہا خیر یہ مذکور نہ تھا۔ باوجود کہ پر و بال نہ تھے آدم کے، باوجود کہ پر و بال نہ تھے آدم کے، وہاں پہ پہنچا کہ فرشتے کا بھی مقدور نہ تھا۔ ان اشعار کو دیکھتے ہیں۔ ذکر یاد کرنا، تذکرہ کرنا، میرا ذکر کرتا تھا، میری باتیں کرتا تھا، میرا ہی وہ کرتا تھا صریحاً لازماً، لیکن یعنی میرا جو محبوب ہے وہ اپنے دوستوں کے ساتھ اپنی محفل میں کسی کا ذکر کر رہا ہوتا تھا، اور لیکن جس کا ذکر کر رہا ہوتا تھا وہ میں ہوتا تھا۔ یعنی شاعر کہہ رہا ہے کہ جو میرا محبوب ہے اس کو بھی مجھ سے محبت ہے، تو وہ بیٹھے باتوں میں اپنے محب کا ذکر کر رہا ہوتا تھا کہ جی میرا محب ایسا ہے، میرا محب ایسا ہے، تو وہ میں ہی تھا، میرا ہی ذکر کر رہا ہوتا تھا۔ لیکن جب میں اس محفل میں آتا، میں جو پہنچا، جب میں وہاں آ جاتا تھا تو کہا خیر یہ مذکور ذکر کرنا، تو کہا خیر یہ مذکور نہ تھا۔ تو جب میرا جو محبوب ہے محفل میں اپنے عاشق کا ذکر کر رہا تھا، اس کے قصے سنا رہا تھا، وہ میرے ہی قصے تھے، لیکن جیسے ہی میں اس محفل میں گیا تو کہنے لگا کہ میں جس کے قصے سنا رہا ہوں یہ نہیں ہے، کوئی اور ہے۔ باوجود دیکھے، آپ یہ اگلا شعر دیکھیں، ایک الگ طرح ہے۔ باوجود دیکھے، اس کے باوجود پر و بال پر نہ تھے آدم کے، کہ آدم جو انسان ہے، اب انسان کے پر نہیں تھے، انسان کے پاس پرواز نہیں تھی۔ فرشتوں کے پر بھی ہوتے ہیں، فرشتے پرواز بھی کر سکتے ہیں، لیکن انسان اشرف المخلوقات ہے، اس کے پر بھی نہیں ہیں، وہ پرواز بھی نہیں کر سکتا۔ وہاں پہ پہنچا، وہاں پہنچ گیا کہ فرشتہ کا بھی مقدور، وہاں پہ پہنچا کہ فرشتہ کا بھی مقدور مطلب مقدر یا قسمت، یا ہم کہہ سکتے ہیں قسمت مقدور نہ تھا۔ باوجود ہے کہ اس کے باوجود پر و بال پر پرواز، ٹھیک ہے۔ تو شاعر کہہ رہا ہے کہ انسان کے پر نہیں تھے، انسان کے پاس پرواز نہیں تھی، لیکن انسان اس کے باوجود علم کی وجہ سے اشرف المخلوقات بن کے وہاں تک پہنچ گیا جہاں تک کسی فرشتے کا مقدر بھی نہیں تھا۔ اب یہاں ایک اور واقعے کی طرف بھی اشارہ ہو رہا ہے، جس کو معراج النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہتے ہیں، کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت جبریل علیہ السلام کے ساتھ معراج پر جا رہے تھے
تو سدرۃ المنتہا کے مقام پر وہاں پہ آ کے جبریل نے کہا کہ میں ایک قدم اور آگے بھی جاؤں تو میرے پال جھڑ جائیں گے، میں اس سے آگے نہیں جا سکتا، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس مقام سے آگے تشریف لے گئے۔ تو کہنے کا مطلب ہے کہ انسان ٹھیک ہے وہ فرشتوں کے مقام سے بھی آگے چلا گیا ہے۔ اب ہم ان اشعار کی تشریح دیکھتے ہیں اور اگلے اشعار کی طرف جاتے ہیں۔ ذکر میرا ہی وہ کرتا تھا صریحاً، لیکن میں جو پہنچا تو کہا خیر یہ مذکور نہ تھا۔ اس شعر میں شاعر محبوب پر اپنی سچی محبت کے اثرات کا ذکر کرتا ہے، کیونکہ قانون فطرت کے عاشق کی سچی محبت کا اثر کسی نہ کسی انداز میں محبوب پر ضرور ہوتا ہے۔ بقول لفظ اس کا محبوب بھی اسی محبت میں مبتلا ہو چکا ہے، کیونکہ اس کا محبوب اپنے دوستوں کی محفل میں میری باتیں کرتا رہتا ہے، مگر جب میں اس مجلس میں جاتا ہوں تو وہ موضوع بدل دیتا ہے اور نہایت بے رخی سے کہہ دیتا ہے میں اس کا ذکر نہیں کر رہا تھا اور میرا مسئول تو کوئی اور تھا۔ شاعر کہتا ہے کہ میرا محبوب جان بوجھ کر میری محبت کا اقرار نہیں کرتا، کیونکہ وہ ڈرتا ہے اگر میں نے اقرار محبت کر لیا تو شاید اسی قدر و منزلت میری نظر میں کم ہو جائے۔ باوجود کہ پر بال نہ تھے آدم کے، وہاں پہ پہنچا کہ فرشتے کا بھی مقدور نہ تھا۔ اس شعر میں شاعر واقعہ معراج کی طرف اشارہ کرتے ہوئے عظمت انسانی کا مضمون بیان کر رہے ہیں کہ بے شک فرشتوں کو اللہ نے نور سے بنایا اور پھر اڑان کے لیے بالوں پر عطا کی، مگر انسان کو اشرف المخلوقات بنا کر عظمت عطا کی کہ وہ فرشتوں سے بھی اپنے مقام میں آگے نکل گیا، جیسا کہ معراج کی رات سدرۃ المنتہا والے مقام پر جبریل نے عرض کیا کہ رسول اللہ اگر میں نے ایک قدم بھی آگے بڑھایا تو میرے پر چل جائیں گے۔ چنانچہ جبریل یہاں رک گئے اور اس جگہ سے آگے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اکیلے ہی تشریف لے گئے۔ تو اس واقعے کی طرف اشارہ کر کے شاعر عظمت انسانی بیان کر رہا ہے۔ پرورش غم کی تیرے یاں تئیں تو کی دیکھا، پرورش غم کی تیرے یاں تئیں تو کی دیکھا، کوئی بھی داغ تھا سینے میں کہ ناسور نہ تھا، متصب آج تو میخانے میں تیرے ہاتھوں، متصب آج تو میخانے میں تیرے ہاتھوں، دل نہ تھا کوئی کہ شیشے کی طرح چور نہ تھا۔ اب پرورش غم غم پالنا کی تیرے یہاں تمہارے ہاں، ٹھیک ہے، تم کی تیرے یہاں تمہارے ہاں، تئیں تو کی دیکھا، تو کیا دیکھا، یعنی میں نے اے میرے محبوب میں نے آپ سے عشق کیا، میں آپ کے دیدار کے لیے ترستا رہا، آپ اپنا دیدار کرواتے نہیں تھے، تو یہ ایک غم ہو گیا، میں نے اس غم کو اپنے سینے میں پالنا شروع کر دیا، تو اب مجھے کیا ملا، کوئی بھی داغ تھا، داغ ہو گیا، نشان، ٹھیک ہے، کوئی بھی داغ مطلب نشان سینے میں کہ ناسور ایک ایسے زخم کو کہتے ہیں جو ہر وقت رستا رہتا ہے، ٹھیک ہے، کوئی بھی داغ تھا سینے میں کہ ناسور رہتا، یعنی میرے سینے میں کوئی بھی، میرا سینہ غم کی شدت سے داغ ہو گیا تھا، اور ہر داغ جو ہے ایک ناسور تھا، ایک زخم تھا، یعنی مسلسل بہنے والا زخم، یعنی تیری یاد میں نے تم نے اپنا دیدار مجھے نہیں کروایا تو میں نے اپنے دل پہ اتنا جبر کیا، میں نے تیری یاد کو اپنے سینے میں گھٹا دیا، دفن کر دیا، چھپا دیا، تو اس سے کیا ہوا، اس سے یہ ہوا کہ میرا جو سینہ جو ہے وہ زخم ہو گیا، ٹھیک ہے، یعنی میرا دل جو ہے محبوب کے نہ ملنے سے بہت زیادہ اداس ہو گیا، زخمی ہو گیا، ٹوٹ گیا۔ متصب کہتے ہیں جج کو یا کوتوال کو یا انصاف کرنے والے کو، ٹھیک ہو گیا، قاضی کو، ہم یہاں پہ قاضی کو بھی کہہ سکتے ہیں، انصاف کرنے والا۔ متصب آج تو میخانہ مطلب شراب خانہ، متصب آج تو میخانے میں تیرے ہاتھوں، تو متصب نے، قاضی نے آج، اچھا شراب خانہ کیا کہ جتنے بھی عاشق تھے سب کے دل ٹوٹے ہوئے تھے، سب شراب خانے میں چلے گئے، وہاں جا کے اپنا غم ہلکا کرنے لگے، ٹھیک ہے، تو ایسے میں وہاں قاضی آ گیا، دل نہ تھا کوئی کہ شیشے کی طرح، کوئی بھی دل، متصب قاضی نے آج شراب خانے میں اتنی سختی کی کہ کوئی دل ایسا نہ تھا، شیشے کی طرح چور نہ تھا، کہ جتنے بھی لوگ تھے سب کے دل شیشوں کی طرح چور ہو گئے، یعنی شراب خانے میں کیا ہو رہا ہے، برائی ہو رہی ہے،
मुतसब ने क्या किया, उसने इस बुराई को रोका, लेकिन उसने इस बुराई को इस तरह रोका कि जो लोग ये बुराई कर रहे थे, शराब पी रहे थे, उनके दिल तो पहले से ही टूटे हुए थे। तो काजी ने आके उन पे और सख्ती शुरू कर दी, तो उनके दिल मुकम्मल फाश हो गए। अब इस शेर का मतलब ये है कि अगर आप किसी को बुराई में मुब्तला देखते हैं तो आप उसको रोकें, बेशक रोकें, लेकिन ज़रा नरमी से, ज़रा तरीके से रोकें। वो पहले ही टूटा हुआ दिल है, बुराई में पनाह ले रहा है, तो आप अगर नरमी से उसको मना करें तो उसका दिल टूटने से बच जाएगा। आप इन दो अशार की तशरीह देखते हैं और उसके बाद इस गज़ल के आखिरी शेर की तरफ जाते हैं। परवरिश गम की तरह यहाँ ताई तो की देखा, कोई भी दाख्ता सीने में के नासुर न था। इस शेर में शायर महबूब को मुखातिब करते हुए कहते हैं कि जब मैं तेरी मोहब्बत में मुबतला हुआ और तेरे दिल का हाल तेरे सामने रखा और तेरी बेरुखी के बाद तेरे इश्क की घटन को अपने दिल में दबाने की कोशिश की, जिसका नतीजा ये हुआ कि इश्क की आग ने मेरे सीने को दाग दाग कर दिया। शायर कहता है कि कोई लम्हा ऐसा नहीं होता जिसमें मुझे चैन करार नसीब हो, हर वक्त दर्द और इश्क की टीसें उड़ती रहती हैं। ये एक तरफा मोहब्बत आखिरकार एक ऐसा रोग बन चुकी हैं जो मेरी जान लेकर ही छोड़ेगी। मुझसे आज तो मैं खाने में तेरे खाता हूँ, दिल ना था कोई के शीशे की तरह चुर रहा था। शायरों की आदत रही है कि वो अपनी शायरी में अक्सर काजी, जाहिद, नासिर और वाइस पर चोट करते रहते हैं। तो इस शेर में भी दर्द को काजी को तनकीद का निशाने बनाते हुए कहते हैं कि तुमने आज बड़ी ख़राब हरकत की है कि जो लोग अपने कलम गलत करने शराब खाने में जाते हैं और शराब से दिल बहलाते हैं, तुमने उनके साथ सख्ती से पेश आए। इन गम के सताए हुए लोगों के साथ तुम्हारा ये सलूक बहुत नाजायज़ था। तुम्हारे सख्त रवैये ने इनके दिल तोड़ दिए हैं और किसी का दिल तोड़ना शराब पीने से भी बहुत बड़ा गुनाह है। इसलिए दूसरों की इस्लाह से पहले तुम अपने रवैये की इस्लाह करो। शायर कहना चाहता है कि अगर किसी की इस्लाह करनी हो तो ऐसा रवैया अख्तियार नहीं करना चाहिए कि उसका दिल दुखे। आसा तुझे आते नहीं आदाब नसीहत, हर लफ्ज़ तेरा दिल में चुभन छोड़ रहा है। दर्द के मिलने से ए यार बुरा क्यों माना, दर्द के मिलने से ए यार बुरा क्यों माना, इसको कुछ और सिवा दीद ये मंजूर न था। अब दर्द ये जो है हमारे पास ख्वाजा मीर दर्द का तखल्लुस है, तो वो अपना शायर अपना जिक्र कर रहे हैं। दर्द के मिलने से यानी अब महबूब की मुलाकात से ए यार, यार कहते हैं दोस्त को, यार कहते हैं दोस्त को, लेकिन यहाँ हम दोस्त मतलब नहीं लेंगे, यहाँ हम इसका मतलब लेंगे महबूब। बुरा क्यों माना, नाराज़गी हो गई, ठीक है। इसको कुछ और सिवा दीद कहते हैं देखना या दीदार करना, दीद के मंजूर ना था, ठीक है। तो अब वो कह रहा है कि दर्द के मिलने से कि ए मेरे महबूब, मेरे मिलने से मैं तेरा दीदार करने आया और तू मुझसे खफा हो गया, तो तू क्यों खफा हुआ, इसको कुछ और सिवा, और मुझे तेरे दीदार के सिवा कुछ और मंजूर नहीं था। यानी अगर मुझे कोई बहुत बड़ा इनाम दे दिया जाता, कोई बहुत बड़ी जागीर दे दी जाए, लेकिन मुझे मंजूर नहीं है, मैं तेरा ही दीदार करूँगा। और ये कह रहा है तूने बुरा क्यों माना, इसका मतलब ये भी हो सकता है कि इसको कुछ और सिवा दीद के कि मैं तो सिर्फ तेरा दीदार करने आया था, मेरा कोई और इरादा नहीं था, तू क्यों बुरा मान गया, ठीक है। तो इसके साथ ये हमारा ख्वाजा मीर दर्द की गज़ल मुकम्मल हुई। आखिरी शेर की तशरीह देखते हैं। दर्द के मिलने से ए यार बुरा क्यों माना, इसको कुछ और सिवा दीद के मंजूर ना था। जब इंसान किसी के इश्क में मुब्तला हो जाए तो हर वक्त उसके बारे में सोचता रहता है और उसका दीदार करके अपनी आंखों की प्यास बुझाना चाहता है। शायर भी इस जज्बे के साथ अपने महबूब से मिलने जाता है, लेकिन इसका महबूब उसका यूं बार बार मुलाकात के लिए आना बिल्कुल पसंद नहीं है। इसलिए इस शेर में शायर अपने महबूब से मुखातिब होकर कहते हैं कि ऐ मेरे महबूब, तुम मेरे प्यार पर आने का बुरा क्यों मनाते हो, मैं सिर्फ तुम्हारे दीदार की ख्वाहिश लिए दिल के हाथों मजबूर होकर तुम्हारे दर पर हाजिरी देता हूँ। इस हसरत दीदार के अलावा मेरे दिल में और कोई जज्बा नहीं है, ना इस दीदार के बदले कुछ और मंजूर हैं। तुम मेरी इस मासूम सी ख्वाहिश पर नाराज़ ना हुआ करो और अपने खूबसूरत चेहरे का दीदार करवा कर मेरे बेकरार दिल को करार बख्श दिया करो। तो इसके साथ ही हमारे आज का लेक्चर अपने ख़त्म को पहुंचा। अगले लेक्चर में इसी गज़ल की जो मश्क है उसको भी हल करके आपको दिखा देंगे। बच्चों इतनी मेहनत कर रहे हैं आपके लिए, तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है और आप चाहते हैं ऐसी मज़ीद वीडियो अपलोड हो, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें
اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ کچھ سبسکرائبر زیادہ ہوں تو ہمارے بھی سپورٹ ہو جائے. نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.